मुक़्तदाए दीन و मिल्लत का हसी उन्वान है। मदरसा इस्लामिया कितना अजीम व शान है। आइए बच्चों की फहरिस्त की तरफ चलते हैं और मदरसा हाजा के मुताल्लिम मोहम्मद राशिद सल्लमहु उनसे मुल्तमिस हैं कि वह आए अपनी तकरीर पेश करें। और इसके बाद मोहम्मद साबिर अब्दुल्ला जिनके नज़म का उन्वान है जो मदारिस इस्लामिया पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, तनकीदें कसी जा रही हैं, मदारिस इस्लामिया को दहशतगर्दी का अड्डा बताया जा रहा है, मिन जुमला वो तमाम चीज़ें जो मदारिस के खिलाफ रची जा रही हैं, बकी जा रही हैं। इन दोनों बच्चों से दरख्वास्त रहेगी कि वो अपनी पूरी तैयारी के साथ स्टेज के बाएं बाजू पर आकर मौजूद रहें। अजीज़म मोहम्मद राशिद सल्लमहु मुताल्लिम मदरसा हाजा आप हजरात के सामने आज के इस प्रोग्राम की सबसे पहली कड़ी यानी तकरीर पेश करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं और उनसे ये दरख्वास्त भी है कि वो अपनी तकरीर आप हजरात के माबैन रखें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्हाबी कन्नुजूम बिअय्यिहिम इक़्तदैतुम इह्तदैतुम। तर्जुमा, मेरे असहाब सितारों के मानिंद हैं, इनमें से जिन किसी की भी इक्तिदा करोगे हिदायत पा जाओगे। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, मैं आप हजरात के सामने एक मुख्तसर तकरीर करूँगा, लेकिन मैं हैरान हूँ कि गुलशने मोहम्मदी के किस फूल के किस पर रोशनी डालूँ। हर फूल हर कली की एक निराली शान है, एक अनोखी खुशबू है, हर एक की इम्तियाजी शान है। क्या अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो की हस्ती को मौज़ूए बहस बनाऊं, जिनको सानियुल इस्नैन के खिताब से नवाजा गया और जिनकी सिफ़ते रहम पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस दलालत करती है, इरहम उम्मती या उम्मती अबू बकर। या उमर बिन खत्ताब की शान में लबकुशाई करूं, जिनको रसूल ने व अशहिदुहुम बि अम्रिल्लाह उमर से याद किया और फरमाया ला नबिय्य बअदी वलौ काना बअदी नबिय्य लकाना उमर, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होते हैं। या उस्मान बिन अफ़्फ़ान की शख्सियत पर रोशनी डालूं, जो कि ज़ुन्नुरैन थे, जिनको व अहयाहुम उस्मान, कि मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा बाहया उस्मान बिन अफ़्फ़ान है। और यही नहीं, सुलह हुदैबिया के मौके पर आपने अपने एक दस्ते मुबारक को उस्मान का हाथ कहकर सहाबा से बैत ली थी और जिनकी सखावत व ईसार को देखकर आपने फरमाया अगर उस्मान इसके बाद कुछ भी अमल ना करे तो सखावत ही काफ़ी है। या आप हजरात के सामने सैयदना अली करमल्लाहु वजहू के मनाकिब बयान करूं, जिनकी शान में हबीबे किबरिया ने व अत्काहुम अली, कि मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा मुत्तकी अली है। फरमाया एक रिवायत तो बहुत मशहूर है, अना मदीनतुल इल्मी व अली बाबुहा, कि मैं इल्म शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। और भी बेशुमार अहादीस सहिया खुलफाए राशिदीन की शान में वारिद हुई हैं। तो जब मैं असहाबे रसूल की पाकीज़ा जमात पर नज़र डालता हूँ और उनमें से किसी एक की सीरत बयान करने का अज़्म करता हूँ तो मेरी ज़बान गुंग रह जाती है, सरनियाज़ खम हो जाता है, सरमाए हयात में इजाफ़ा हो जाता है। बिरादराने मिल्लत, तो आइए दानिशकदे रसूल और दरबारे रिसालत के तरबियत याफ्ता सहाबाए किराम की सीरत पर इज्तिमाई नज़र डालते हैं और किसी एक के बजाय तमाम सहाबाए किराम की ईमानी अफरोज़ ज़िंदगी पर गुफ्तगू करते हैं। हमदर्दाने मिल्लत बैज़ा, अगर आप
اصحاب النبی رضی اللہ عنہم کی سیرت طیبہ اور حیات مبارکہ کا مطالعہ کرنے کے آرزومند ہیں تو آپ کے لیے یہی کافی ہوگا کہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کیجئے، کیونکہ صحابہ کرام حیات رسول کے یکس جمیل تھے۔ انہوں نے اپنے قلوب و دماغ میں رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و کردار، رفتار و گفتار کو جذب کر لیا تھا۔ ان کے زندگی کے لمحات مستعار تھے۔ رحمت للعالمین کے لمحات زندگی سے عاشقان شمع رسالت آپ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی قبل از اسلام کی زندگی کا بعد از اسلام کی زندگی سے موازنہ کیجئے، آپ قلب ماہیت اور تبدیلی فطرت کی ایک انقلابی تاثیر پائیں گے جس کی مثال نہیں مل سکتی۔ رسول خدا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ ساز انقلاب آفری شخصیت نے ایک ایسی مثالی جماعت تیار کر دی جس کا ہر فرد طاعت و بندگی کا پیکر اور انسانیت و شرافت کا نمونہ تھا۔ یہی وہ لوگ تھے جو آفتاب و رسالت کی نورانی کرنوں اور مہتاب رسالت کی پاکیزہ شعاعوں سے مستفید ہونے سے پہلے ایسے افراد تھے جن کے وجود پر انسانیت بھی ماتم کرتی ہے اور جن کے نام سے درندے بھی شرم کرتے تھے۔ اصنام پرستی، شراب نوشی، فرقہ بندی، غارت گری، خون ریزی، عصمت دری، زناکاری، بدعمالی، کمار بازی، مطلب براری، نفس پرستی، سود خوری کے ماحول میں رہنے والے یہ انسان انسانیت کی حدیں پار کر چکے تھے اور ظلم و بربریت، قبائلی نخوت اور خاندانی انانیت کی لعنت میں گرفتار تھے، مردار خوری کے عادی تھے، توحید و ایمان کی لذت سے ناآشنا، شرک و کفر کی دلدل میں پھنسے جا رہے تھے، لیکن اسلام ایک روح پرور حیات آفری پیغام بن کر آیا اور محمد بن عبداللہ محسن انسانیت بن کر مبعوث ہوئے تو انسانیت کی سوکھی کھیتی میں جان پڑی اور دیکھتے ہی دیکھتے عربوں کی زندگی میں ایک انقلاب آ گیا۔ تاریکی سے روشنی کی طرف، شرک سے توحید کی طرف، کفر سے ایمان کی طرف، بہیمیت سے انسانیت کی طرف، ظلم سے انصاف کی طرف، شقاوت سے سعادت کی طرف، ضلالت سے ہدایت کی طرف ایک تاریخی انقلابی سفر کا آغاز ہوا۔ یہ ایک حیرت انگیز سفر تھا، یہ عربوں کی فطرت و سیرت کی تبدیلی کا سفر تھا۔ برادران اسلام، اگر آپ طاعت و بندگی، ہمدردی و غمگساری، وفاداری و جانثاری، للہیت و فداکاری، محبت الہی، محبت رسول، اخوت و مساوات، محبت و مودت، بھائی چارگی، واصل رحمی، شب بیداری، تہجد گزاری، جہاد فی سبیل اللہ، فنا فی اللہ، اصحاب للہ، البغض للہ، العطاء للہ، صلاح التقوی، رشد و فلاح، استغفار و اذکار، نوافل و اوراد، سخاوت و ایثار، دیانت و امانت، نیک بختی، خوش قسمتی کو جمع کریں اور ان کا خمیر تیار کریں اور ان سب کو ملا کر صورتیں تشکیل دیں تو وہ صحابہ کرام کی صورتیں ہوں گی۔ ایسے تھے وہ صحابہ کرام جن پر ہم ناز کرتے ہیں اور جو خیر الخلق بعد الانبیاء بالتحقیق ہیں۔ یہ تھی اصحاب رسول کی سیرت، یہ تھا اصحاب رسول کا کردار، یہ تھا اصحاب رسول کا مقام و مرتبہ، یہ تھا اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب، یہ تھا اصحاب النبی کا مرتبہ، یہ تھے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ حقیقت تو یہ ہے کہ صحابہ کی زندگی عملی نمونہ تھا۔ لے شوق سے نام صحابہ کا، کر چرچا عام صحابہ کا، اگر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلہ تھام صحابہ کا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ، بہت خوب۔